मसीह में तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से सलाम पहुँचे। जैसा कि आपको पता है कि हमने एक मसीह चैनल का आगाज़ कर लिया है, तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को देखें, सुनें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सब सुनने वालों और देखने वालों की सलामती हो। और आज हम खुदा के कलाम में से बहुत अहम बातें सीखेंगे और ये मेरे लिए और आपके लिए मैं ईमान रखता हूँ कि तसल्ली की बातें हैं। जैसे हालात वाक़यात से हम गुज़र रहे हैं, बहुत से लोग परेशानी के अंदर हैं, मायूसी के हालात हैं, बेदिली का ज़ोर है, लेकिन मैं आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर करना चाहता हूँ। आप ईमान रखें, खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी में एक नया काम करने को है। और आज का हमारा जो मज़मून है वो ये है कि देखो मैं एक नया काम करूँगा। खुदावंद का कलाम मुझे और आपको क्या सिखाता है, आए हम किताब मुक़द्दस की तरफ मतवज्जा हों। यशायाह नबी का सहीफ़ा उसका 43वां बाब और उसकी 19 आयत मैं आपके लिए पढ़ूंगा, सब गौर से सुनेंगे। देखो मैं एक नया काम करूंगा, अब वो ज़हूर में आएगा। खुदावंद का कलाम पढ़ा और सुना जाना मेरे लिए और आप सबके लिए बरकत का सबब बने। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर खुदावंद यूँ फरमाता है कि देखो मैं एक नया काम करूँगा। और जब ये यशायाह नबी का सहीफ़ा खुदा ने ये कलाम बनी इसराइल के साथ किया तो वो बड़ी मायूसी की हालत में ज़िंदगी बसर कर रहे थे और उनकी ज़िंदगी बड़ी कशमकश के अंदर गुजर रही थी। हर तरफ उनको मायूसी ही मायूसी नज़र आ रही थी। फिर खुदा ने अपने बंदा यशायाह को खड़ा किया कि उनसे कलाम कर, और खुदा के बंदा ने ये कलाम किया कि खुदा फरमाता है देखो मैं एक नया काम करूँगा, अब वो ज़हूर में आएगा। खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर एक नया काम करना चाहता है। मेरे अजीज़ों, जैसे कि हालात वाक़यात हमें नज़र आ रहे हैं और बहुत से लोग अब बेदिल हो चुके हैं। हम जो कलीसिया के अंदर रहने वाले लोग हैं, हम बेशक परेशान हैं, लेकिन हमारे लिए खुदा एक नया काम करने की कुदरत रखता है। और वो यहाँ पर फरमाता है कि देखो मैं एक नया काम करने को हूँ। हमारे वो दिन जो मायूसी के थे, बेदिली के थे, वो ख़त्म होने वाले हैं यीशु के नाम से, क्योंकि खुदा मेरे साथ और आपके साथ ये वादा कर रहा है। खुदा हर वक्त अपने लोगों के साथ एक नया काम करना चाहता है। और जैसे जैसे हालात वाक़यात हमें नज़र आ रहे हैं, दुनिया के अंदर हर तरफ खौफ ही खौफ है, हर तरफ डर सा पैदा हो चुका है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ खुदा के कलाम में मेरे लिए और आपके लिए वादा है। वो यहाँ पर फरमाता है देखो मैं एक नया काम करूँगा, अब वो ज़हूर में आएगा। खुदा फरमा रहा है अब वो ज़ाहिर होगा, अब आप उसे देखेंगे। अगर आप मायूस हो चुके हैं, बेदिल हो चुके हैं, इस कलाम को अपनी ज़िंदगी में लें। वो आपकी ज़िंदगी के अंदर नया काम करने को है। वो आपकी ज़िंदगी के अंदर कलाम के वसीला आपकी मायूसी को, आपकी बेदिली को दूर करने वाला है, क्योंकि वो अपने कलाम के हर वादे को पूरा करता है और उसके सारे के सारे वादे हाँ के साथ हैं। यहाँ पर खुदा के कलाम में जब वो बनी इसराइल मुश्किलात के अंदर ज़िंदगी बसर कर रहे थे, उनके पास कुछ ना था, वहाँ पर खुदा ने अपने बंदा यशायाह को खड़ा किया कि उनके साथ वो कलाम करे। एक हवाला मैं आपके साथ और शेयर करना चाहता हूँ, इसी यशायाह नबी के सहीफ़ा में से उसके 40वें बाब में और उसकी पहली आयत में आप सबके लिए पढ़ो। और मुझे और आपको क्या करने की ज़रूरत है? खुदा नया काम करना चाहता है मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर। और यहाँ पर वो क्या फरमाता है, तसल्ली दो, तुम मेरे लोगों को तसल्ली दो। तुम्हारा खुदावंद फरमाता है यरूशलेम को दिलासा दो और वो उसे पुकार कर कहो कि उसकी मुसीबत के दिन जो जंग व जदल के थे गुजर गए। खुदावंद यहाँ पर फरमाता है तसल्ली दो, तुम मेरे लोगों को तसल्ली दो। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, मुझे और आपको एक दूसरे को तसल्ली देने का वक्त है। जैसे हालात वाक़यात दुनिया के अंदर रूनुमा हुए हैं, अब कलीसिया को एक दूसरे को तसल्ली देने की ज़रूरत है कि खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी में नया काम करेगा। खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर नया काम करेगा। अब मुझे और आपको तसल्ली देने की ज़रूरत है। वो यहाँ पर फरमाता है यरूशलेम को दिलासा दो। आज के यरूशलेम हम हैं, क्योंकि हम उन हालातों और उन वाक़यात से गुजर रहे हैं।
آج میرے لیے اور آپ کے لیے تسلی ہے، دلاسا ہے کہ خدا میری اور آپ کی زندگی میں نیا کام ضرور کرے گا۔ اگر آپ مایوسی کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں، بے دلی کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن ان دنوں کے اندر خدا تمام سننے والوں اور دیکھنے والوں کو اس کلام کے وسیلہ ضرور برکت دے گا، اور ان کی زندگیوں کے اندر ایک نیا کام ہوگا، اور وہ ایسا کام ہوگا کہ آپ کی سوچ دنگ رہ جائے گی کہ خدا نے میری زندگی میں جلالی کام کیا ہے۔ وہ یہاں پر فرماتا ہے تسلی دو۔ آج کلیسیا کو، خادموں کو تسلی دینے کی ضرورت ہے ایک دوسرے کو۔ خدا ہر مشکل کے بعد اپنے لوگوں کو بڑی برکت دیتا ہے۔ اگر آج ہم سب بے دلی کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں، اپنے ملک کے حالاتوں سے ہم پریشان ہیں، لیکن آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں خدا کا کلام کہتا ہے دیکھو میں ایک نیا کام کروں گا، اور وہ بے شک نیا کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ یہ سارے کے سارے حالات، واقعات رک جائیں گے، تھم جائیں گے جب خدا کا کلام ہماری زندگی میں کام کرے گا۔ اور میں اور آپ دوسروں کے لیے تسلی ہے، کیونکہ یہ صرف کلیسیا کے پاس اختیار ہے کہ کلیسیا ایک دوسرے کو تسلی دے سکتی ہے۔ اور یہاں پر وہ فرماتا ہے اور اسے پکار کر کہو کہ اس کی مصیبت کے دن تھے جو وہ گزر گئے، جو ہماری مصیبتوں کے دن تھے وہ گزر گئے، اب خدا ایک نیا کام کرے گا۔ ایمان رکھیں آپ، اور کلام میں لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ اگر آج ابھی تک میرا اور آپ کا ایمان نہیں بڑھا تو ہم نے آج تک خدا کے کلام کو سنا نہیں ہے۔ آئیں خدا کے کلام کی طرف اپنے سوچ اور اپنا دل اور اپنا دھیان لگائیں تاکہ ہماری زندگی کے اندر نیا کام ہو، کیونکہ خدا مجھے اور آپ کو آج یہ فرماتا ہے اگر ہمارے جو مصیبت کے دن تھے وہ گزر چکے ہیں، خدا ایک نیا کام کرے گا۔ جیسے بھی حالات ہوں، مشکلات ہوں، ملک ہمارا جسم بھی حالاتوں سے گزر رہا ہے، لیکن خدا کا کلام ہمیں تسلی دیتا ہے۔ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ تم میرے لوگوں کو تسلی دو۔ مجھے اور آپ کو ایک دوسرے کو تسلی دینے کی ضرورت ہے، اور خدا بے شک ایمان رکھے خدا ایک نیا کام کرے گا، اور آپ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، ہمارا ملک پھر بحال ہوگا، کیونکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ راست باز کی دعا کے اثر سے شہر سرفرازی پاتا ہے۔ جب ہم مل کر اپنے ملک کے لیے پریئر کریں گے، دعا کریں گے، تو سارے کے سارے حالات، واقعات گزر جائیں گے، اور خدا پھر سے کلیسیا کے وسیلہ ملک پاکستان کو بحال کرے گا۔ ملک پاکستان کے اندر ایک نیا کام ہوگا۔ جن حالاتوں اور واقعاتوں سے ہم گزر رہے ہیں، بنی اسرائیل تمام خدا کے لوگ ان مشکلات سے گزرے ہیں، لیکن خدا نے ان کی زندگی میں ایک کام کیا، نیا کام کرے گا خدا۔ آپ بے دل نہ ہو، مایوس نہ ہو، اپنی زندگی میں خدا کے کلام کو لائیں اور ایمان رکھیں۔ یہاں پر وہ فرماتا تسلی دو، تم میرے لوگوں کو تسلی دو۔ مجھے اور آپ کو تسلی کے لیے خدا نے کھڑا کیا ہے۔ بے شک ہمیں ادھر ادھر کی باتوں سے بے دلی ہماری زندگی میں ہوتی ہے، مایوسی ہماری زندگی میں ہوتی ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا ایک نیا کام کرے گا، اور اب وہ ظہور میں آئے گا۔ آپ کی زندگی میں نیا کام ہونے والا ہے، آپ کی زندگی میں نیا کام ہونے والا ہے۔ خدا کا کلام کبھی بھی بے تاثیر نہیں لوٹتا، وہ اپنے کلام کو نازل فرما کر گھرانوں کی نجات کا بندوبست کر دیتا ہے۔ آئیں ان مشکل حالاتوں میں خدا کے اس کلام پر توجہ دیں، آئیں ان مشکل لمحوں میں اپنے آپ کو پیش کر دیں خدا کے حضور میں، سجدہ ریز ہوں، اور خدا ایک ایسا آپ کے لیے کام کرنے والا ہے جو آپ کی سوچ دنگ رہ جائے گی، اور آپ خوشی فیل کریں گے جب آپ خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں لیں گے۔ اور وہ فرماتا ہے ان کے دن جو جنگ و جدل کے تھے وہ گزر گئے، وہ دن گزر چکے ہیں۔ آپ مت سوچیں کہ آنے والے دنوں میں ہمیں بہت سی باتیں سننے کو مل رہی ہیں، بس آپ یہ ایمان رکھیں کہ ہمارے جو دن تھے، جو پریشانیاں، مشکلات تھی، وہ گزر گئے۔ اب خدا ہماری زندگی میں نیا کام کرنے والا ہے، ہماری زندگیوں میں نیا کام ہوگا۔ آپ تسلی دیں، آپ تسلی دیں۔ خدا کہتا کہ میں بیابانوں میں، صحراؤں میں ندیاں جاری کر دوں گا، جہاں سے کوئی امید نہیں وہاں خدا امید پیدا کرے گا۔ جہاں سے ہماری سوچ ختم ہو جاتی ہے، ہم بے دل ہو جاتے ہیں، خدا فرماتا ہے میں صحرا میں بھی ندیاں جاری کر دوں گا۔ خدا فرماتا ہے کہ میں ہر ایک کے لیے ہر ایک کام کو کر دوں گا۔ خدا میرے لیے اور آپ کے لیے وعدے کرتا ہے۔ مجھے اور آپ کو ضرورت ہے کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو انڈھیل دیں۔
जितनी भी परेशानियां हैं, कोई भी हमें नहीं कह सकता कि अपनी परेशानियां मुझे दो। एक ही शख्स है, एक ही हमारा खुदावंद है, और वो फरमाता है कि अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दो, मुझको तुम्हारी फिक्र है। कोई भी हमारा अजीज रिश्तेदार, कोई भी हमसे ये नहीं कह सकता कि अपनी परेशानियां मुझे दो। एक ही है, और वो यस्सु है जो मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर नया काम करना चाहता है। तसल्ली दें, कलीसिया के पास ये इख्तियार है, एक दूसरे को तसल्ली दें, एक दूसरे के लिए दुआ करें, और इन मुश्किल हालातों में एक दूसरे का सहारा बने, एक दूसरे के लिए अपने आप को पेश कर दें, जैसे भी हो सके एक दूसरे की मदद करें। ये कलीसिया के पास इख्तियार है, जब आप एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, खुदा आपके लिए कुछ ना कुछ कर रहा है। खुदावंद आज के कलाम के वसीला मुझे और आपको बरकत दे।